मैं जी डॉक्टर GM चौधरी और आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ अपने एक नए प्रोग्राम के साथ। यकीनन मैं आपके सामने ऐसे प्रोग्राम्स पेश करता हूँ चूँकि इंसान की बुनियादी नफ्सियात और समाजी हालात जो हैं उनसे मुतल्लक़ होते हैं। तो आज मैं आपको बल्कि आपसे मैं ये सवाल भी करता हूँ कि अगर आपसे ये सवाल किया जाए कि आप ये बताएं कि हमारे इंसानी जिस्म में वो कौन से दो अज़ा हैं जिन्होंने इंसानियत के लिए सबसे ज़्यादा मुश्किलात पैदा की हैं, तो आपका जवाब क्या होगा? यकीनन इस वक्त मैं आपसे जवाब का इंतज़ार नहीं कर सकता, लेकिन आप अपने आप को ये सवाल करें और मेरे प्रोग्राम को थोड़ी देर के लिए रोक कर आप देखिए कि क्या आपको ये जवाब आता है कि नहीं। लेकिन अगर आप समझते हैं कि आपको जवाब नहीं आता, तो फिर मैं आपको बताता हूँ कि हमारे इंसानी जिस्म में वो कौन से दो अज़ा हैं जिनकी वजह से इस दुनिया के सारे मसाइल जो हैं वो पैदा हुए। देखें जी, हमारे हाथ भी हैं, हमारे पाँव भी हैं, हमारी टांगें भी हैं, हमारी आँखें भी हैं, हमारा चेहरा भी है, हमारा नाक भी है, हमारे बाल भी हैं, हमारे बाजू भी हैं। यानी कि मेडिकल साइंस में ये जो अज़ा हैं इनकी तादाद गिनी जा चुकी है, जो कि इस वक्त मैं आपको बताने से कासर हूँ। लेकिन मैं आपको ये बता सकता हूँ कि दो अज़ा हमारे ऐसे हैं कि जिनकी वजह से दुनिया के सारे मसाइल, उनमें नंबर 1 पर मुंह है, हमारा मुंह, जिसमें हमारी एक अदद ज़बान भी है। फिर उसके बाद दूसरा हमारा पेट है और उस पेट के अंदर एक अदद मैदा है, जिसमें जो कुछ भी आप खाते हैं वो उसे हज़म करता जाता है। बल्कि अक्सर हमारी जो लिटरेचर है, हमारी जो मुख्तलिफ़ किस्म की मैथोलॉजी की स्टोरीज़ हैं, उनमें पेट जो है उसको एक ऐसे जहन्नम से तशबीह दी गई है कि जो मौत से पहले कभी नहीं मरता। यानी कि इंसान की जो हवस है वो हर वक्त जारी व सारी रहती है। तो अब मैं आपको मुख्तसरन बताऊंगा कि ये दोनों अज़ा जो हैं हमारी मुश्किलात में कैसे इजाफ़ा करते हैं। देखें, यकीनन आपके मुंह में एक ज़बान है, अगर आप इसका बेहतरीन इस्तेमाल करेंगे तो यकीनन आप इससे मुस्तफ़ीद हो सकते हैं, फ़ायदे उठा सकते हैं। तो इसीलिए कहा जाता है कि इफ़ द स्पीच इज़ द सिल्वर दैन द साइलेंस इज़ द गोल्ड। यानी कि अगर बोलना चांदी के बराबर है तो ना बोलना सोने के बराबर है। लेकिन ये तो एक एक्सट्रीम है। यकीनन आपको दुनिया के मामलात को अच्छे तरीके से चलाने के लिए अच्छा बोलना ज़रूरी है। यहाँ पर मेरा अच्छा बोलने से मुराद ये है कि आपको ऐसी बातें करनी चाहिए जो दूसरों को हर्ट ना करें, दूसरों के जज्बात को नुकसान ना पहुँचाएं, और आपका नुक्ता नज़र जो है उसको भी अच्छे तरीके से दूसरों तक पहुँचाएं और वो समझकर आप जो भी उनसे मकसद चाहते हैं उसमें आपकी मदद कर सकें। लेकिन अक्सर होता ऐसे नहीं है। मैं जानता हूँ कि हमारी रूरल लाइफ, इवन हमारी अर्बन लाइफ में लोग छोटी छोटी बातों से आपस में लड़ पड़ते हैं, झगड़ पड़ते हैं, और नतीजा फिर कत्लो गारत की सूरत में होता है। और फिर उस छोटी छोटी जो वजूहात हैं उनके नताइज लोगों को सालों अदालतों, पुलिस और कोर्ट कचहरियों में भुगतने पड़ते हैं। मसलन मैंने देखा है कि हमारे कल्चर में अगर आप किसी को गाली दे दें तो देखिए, गाली से किसी की टांग नहीं टूटती, कोई बाजू नहीं टूटता, कोई आँख डैमेज नहीं होती, लेकिन उसके जज्बात ज़रूर मजरूह होते हैं। तो अगर वो शख्स अपने जज्बात पर काबू पा के बड़े खामोशी के साथ अच्छे तरीके से दूसरे शख्स से प्रोटेस्ट करे तो हो सकता है कि वो उससे माजरत कर ले। लेकिन अक्सर गाली का जवाब गाली की सूरत में होता है, और फिर गाली जब आपस में गालियों का तबादला शुरू हो जाता है तो फिर हाथ खामोश
نہیں رہتے پھر ہاتھوں کا استعمال کیا جاتا ہے، تو اگر کسی کے پاس اس وقت اسلحہ موجود ہو تو اس کا بھی استعمال کیا جاتا ہے، تو پھر آپ نتائج کا اندازہ خود ہی کر سکتے ہیں کہ کتنے بھیانک ہو سکتے ہیں۔ اس میں آپ کسی کو زخمی بھی کر سکتے ہیں، قتل بھی کر سکتے ہیں، یا کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ ہمارے ملک میں کم از کم 90% لڑائی جھگڑے اور قتل و غارت یا زخمی کرنا وہ سارے کے سارے اس زبان کے استعمال سے ہوتے ہیں، یعنی کہ ان کے پیچھے کوئی خالص یا اچھی وجہ، معقول وجہ موجود نہیں ہوتی سوائے زبان کے غلط استعمال کے۔ اب میں آپ کو بتاؤں گا کہ دوسرا ہمارا اعضاء یعنی کہ پیٹ یعنی کہ معدہ، یہ ایک ایسی جگہ ہے، دیکھیں کہ جس کو برنا، چاہے آپ اچھا کھانا کھائیں، برا کھانا کھائیں، سوکھی روٹی کھائیں، آپ کچھ بھی کھائیں، یا ذوالفقار علی بھٹو صاحب کی طرح آپ یہ کہیں گے کہ ہم گھاس پھوس بھی کھائیں گے لیکن ہم ایٹم بم بنائیں گے، لیکن یہ محاورتاً باتیں ہوتی ہیں، گھاس کھانے کے نوبت جو ہے وہ بہت کم آتی ہے۔ اگر آپ معدے اور اپنے اس جو پیٹ ہے اس کا کردار دیکھیں تو دنیا میں جتنی کرپشن پائی جاتی ہے وہ ساری کی ساری اس کی وجہ سے۔ یہ دیکھیں ایک شخص ایک ٹائم میں کیا کھا سکتا ہے، 2 روٹیاں کھا لے گا، 4 روٹیاں کھا لے گا، 1 پلاؤ کی پلیٹ کھا لے گا، 2 کھا لے گا، یہ جو بھی کھانے پینے کی چیزیں ہیں، لیکن وہ لامحدود نہیں کھا سکتا۔ لیکن اس کے لیے جو وہ ایفرٹ کرتا ہے، اس کے لیے وہ چوری کرتا ہے، اس کے لیے وہ ڈکیتی کرتا ہے، اس کے لیے وہ رشوت لیتا ہے، اس کے لیے وہ کرپشن کا ارتکاب کرتا ہے۔ دیکھیں اس پیٹ کی گنجائش وہی ہے، لیکن اس پیٹ کی وجہ سے ہم جرائم بہت بڑے بڑے کر لیتے ہیں، اور اکثر لوگوں کو سنگین قسم کے سزاؤں کا بھی سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اور یہ ضرورت جو ہے اکثر ضرورت سے بڑھ جاتی ہے اور ایک ہوس کی صورت اختیار کر لیتی ہے، اور ہوس ایک اتنی خطرناک چیز ہے کہ جس شخص پر بھی یہ طاری ہو جاتی ہے تو وہ پھر ایک نفسیاتی طور پر مریض ہو جاتا ہے، پھر اس کا علاج سوائے موت کے کچھ نہیں ہوتا۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر ہم اپنے ان 2 اعضاء جو ہیں ان پر اچھے طریقے سے کنٹرول کر لیں اور ان کو مناسب حدود میں رکھیں تو ہماری زندگی کے بہت سارے بلکہ سارے مسائل جو ہیں وہ ان پر آپ قابو پا سکتے ہیں، کیونکہ باقی جتنے بھی ہمارے آرگنس ہیں، ہمارے اعضاء ہیں، وہ سمجھے کہ انہی دونوں کے متحد ہیں۔ مثلا دیکھیں کہ جب لڑائی جھگڑا شروع ہوتا ہے تو سب سے پہلے منہ سے بات شروع ہوتی ہے، پھر منہ سے ایک کمانڈ جو ہے وہ برین کو جاتی ہے، برین سے ہاتھوں کو جاتی ہے، اور پھر لڑائی جھگڑا شروع ہو جاتا ہے۔ اسی طرح اگر کسی شخص کا معدہ بھرا ہوا نہیں ہے، یعنی کہ پیٹ بھرا ہوا نہیں ہے، بھوکا ہے، تو وہ اس بھوک کو مٹانے کے لیے کچھ بھی کر سکتا ہے، قتل و غارت بھی کر سکتا ہے۔ اور اسی طرح اگر کسی شخص کا پیٹ زیادہ بھرا ہوا ہے تو پھر وہ اس دولت اور پیٹ کے بھرے ہوئے ہونے کے نشے میں بھی بہت زیادہ نقصان کر سکتا ہے۔ تو یقیناً یہ آپ کے علم میں شاید اچھا اضافہ ہو، تو اس کے ساتھ ہی میری آپ سے یہ ریکویسٹ ہے کہ آپ اپنے ان دونوں اعضاء کا بہترین استعمال کریں تاکہ آپ ان سے فائدہ اٹھا سکیں۔ اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں، آپ کے ساتھ اگلے ایک پروگرام میں حاضر ہوں گا۔ آپ میرا چینل سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ کو میرے مزید پروگرامز جو ہیں ان کے الرٹ ملتے رہیں۔ خدا حافظ۔